बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। सिर्फ़ और सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ही ने आवाम को इज़्ज़त दी और आवाम का हक़ तस्लीम किया गुज़श्ता 60 बरसों में, ऐसा कहना था चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक तकरीब से खिताब में। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तारीफ़ कर दी और तकरीब में मौजूद वकला और सहाफ़ी बरादरी हैरान और परेशान होगी। क्या मामला था, क्या बैकग्राउंड था, कौन सा मौका था, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे और फिर कैसे सोशल मीडिया के ऊपर इस सारे मामले के ऊपर बहस भी शुरू होगी, क्योंकि चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह वही जज हैं कि जिन्होंने नवाज शरीफ जब बैरून मुल्क जाना चाह रहे थे तो उन्होंने हुकूमत से नवाज शरीफ की ज़िंदगी की गारंटी मांगी थी जब नवाज शरीफ उनके पास ज़मानत के लिए गए थे। तो मामला कुछ यूँ था जनाब के चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि 60 साल में पहली बार किसी वज़ीर-ए-आज़म ने अवाम के हकूक़ को तस्लीम किया। चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का तकरीब से खिताब। अच्छा, इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के संगे बुनियाद की तकरीब थी जनाब ये, और यहाँ से खिताब किया चीफ़ जस्टिस ने। और अतर मिनुल्लाह ने कहा कि मैं अपनी और अदलिया की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि 60 बरसों में पहली बार किसी वज़ीर-ए-आज़म ने आवाम और साइलीन को इज़्ज़त देते हुए इनके हकूक़ को तस्लीम किया। यानी कि चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट बड़े वाज़ेह अंदाज़ में ये बात कर रहे हैं कि डेफिनेटली अतर मिनुल्लाह उस वक्त जो है वो मंजर आम पर आए जब साबिक चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की बहाली के हवाले से तहरीक थी मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में, और उसके बाद उनके सामने दो हुकूमतें आईं, आसिफ जरदारी की और नवाज शरीफ की, यानी पीपल्स पार्टी की और नवाज लीग की। और अगर वो ये बात कर रहे हैं कि किसी साबिक हुकूमत ने, तो डेफिनेटली उनके सामने ये जो दो हुकूमतें गुजरी हैं उन्होंने उनकी कारकर्दगी के ऊपर यकीनन उन्होंने सवालिया निशानात उठाए हैं, यानी आसिफ जरदारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नवाज शरीफ नवाज लीग, इन दोनों सियासी जमातों पर उन्होंने बैनुल सुतूर तनकीद की है जब वो ये बात कर रहे हैं कि इमरान खान वाहिद वज़ीर-ए-आज़म है कि पहली बार जिन्होंने आवाम को इज़्ज़त दी है या साइलीन के मसले को समझा है, जो कि एक बड़ी बात है। अच्छा, अपने खिताब में चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि सस्ते और फौरी इंसाफ की फराहमी के लिए रियासत के तमाम सतूनों को यकजा करने ही से ये मामला मुमकिन है, और हमें इस बात को यकीनी बनाना होगा कि हर इदारा अपने अपने दायरा कार में रहते हुए आवाम और साइलीन के लिए सस्ते और फौरी इंसाफ के लिए अपना किरदार अदा करे। मगर ये जद्दोजहद महज अदलिया तक महदूद नहीं रह सकती। अदालती निज़ाम अदलिया के अंदर जो अदालती निज़ाम में अदलिया सिर्फ एक इकाई है। जिस मुआशरे में सच्ची गवाही देना नापैद हो जाए और जुर्म का इर्तिकाब देख कर मुँह फेर लिया जाए तो अदालती निज़ाम बेबस हो जाता है। तहकीकाती इदारे अपने फ़राइज़ पेशा वराना तौर पर निभाने में नाकाम रहें तो मुजरिमों का एहतसाब मुमकिन नहीं। अच्छा, फिर इसके बाद उन्होंने एक नहायत अहम तरीन बात की, और उसके बाद वो प्रोपेगेंडा भी जो है वो दम तोड़ गया। और इसके साथ साथ जो इमरान खान के ऊपर तनकीद करते हैं लोग कि चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की बहाली की तहरीक के दौरान साबिक चीफ़ जस्टिस जिनको जो है वो जनरल मुशर्रफ ने अपने ओहदे से जो है वो बरतरफ किया था, उस दौर में इमरान खान लाइमलाइट में नहीं थे, और ये इल्ज़ाम लगाते हैं लोग कि शायद छुप गए थे या इस्लामाबाद से गायब हो गए थे। वाज़ेह तौर पर जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने उनके उस किरदार को सराहा जो अदलिया तहरीक के अंदर मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान का किरदार था, और उन्होंने ये कहा कि जजेस बहाली तहरीक के कायदीन ने अवाम को सुनहरा ख्वाब दिखाया था कि रियासत माँ जैसी होगी और माँ की तरह अपने अवाम के मफादात और हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। इस तहरीक में जजेस साहिबान तो बहाल हो गए मगर तहरीक के मकासद पाया तकमील तक ना पहुँच सके। ये एक इंतहाई अहम बात है, यानी कि उन्होंने चीफ़ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी पर भी तनकीद की है कि जजेस तो बहाल हो गए लेकिन उसके बाद वो अदालती निज़ाम के अंदर कोई एक ऐसा सिस्टम ना दे सके कि जो वादे किए गए थे अदलिया की बहाली की तहरीक के दौरान आवाम से कि रियासत माँ जैसी होगी, वो बिल्कुल भी पूरे नहीं हुए, और आज भी जो है वो लंबा सफ़र बाकी है। फिर उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को कहा कि आपने क्योंकि ये अधूरी तारीख मुकम्मल करने का ज़िम्मा लिया है तो मैं हाई कोर्ट और अदलिया की जानिब से आपको यकीन दहानी कराता हूँ कि हम इंशाअल्लाह किसी शहरी को सस्ते और फौरी इंसाफ के हक़ से महरूम नहीं होने देंगे। वज़ीर-ए-आज़म इस तहरीक और सफ़र में हमें किसी सूरत पीछे नहीं पाएंगे। अच्छा, इस मौके के ऊपर इमरान खान ने भी तकरीर की, फिर मैं उसके इम्पैक्ट आपको बताता हूँ। साफ़ी जो बात कर रहे हैं, इमरान खान ने बड़े वाज़ेह अंदाज़ में ये कहा कि ताकतवर हमेशा कानून से ऊपर रहना चाहता है पाकिस्तान में, और पाकिस्तान का कालमिया यह है कि मुल्क में अमीर और गरीब के लिए अलग कानून बन गया, कानून की बालादस्ती न होने की वजह से हम पीछे रह गए। जनरल मुशर्रफ ने मुल्क का आइन तोड़कर बड़ा जुल्म किया, फ़ौजी अमर का सबसे बड़ा जुर्म NRO देना था। अच्छा, उन्होंने कहा पीटीआई हुकूमत अदालतों की भरपूर मदद करेगी।
لیکن اس اہم موقع کے اوپر عمران خان کا یہ بات کرنا کہ امیر کے لیے قانون کچھ اور ہے اور غریب کے لیے کچھ اور ہے، ڈیفینیٹلی ان کا اشارہ اسی فیصلے کی طرف تھا کہ کتنے لوگوں کو، کتنے قیدیوں کو عدالتوں سے ریلیف مل جاتا ہے ان کی بیماری کی صورت میں پاکستان کے اندر، جس قسم کا ریلیف جو ہے وہ ایک مجرم نواز شریف کو پاکستان کی عدالتوں نے دیا۔ اور یہی جج جسٹس اطہر من اللہ اس وقت جو ہے وہ جسٹس اطہر من اللہ اس وقت موجود تھے، اور انہوں نے جب حکومت نے روکنے کی کوشش کی نواز شریف کو، تو انہوں نے حکومت سے نواز شریف کی زندگی کی گارنٹی مانگی تھی، اور اس لیے آج جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر اسی حوالے سے تنقید بھی ہو رہی تھی کہ لوگ یہاں اس بات کا ذکر کر رہے تھے کہ جو کام 6 دہائیوں سے نہیں ہو سکا وہ وزیر اعظم نے کر دیا ہے، یہ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگ جسٹس اطہر من اللہ پر جو ہے وہ تنقید بھی کرتے نظر آئے کہ جب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ انصاف کی فراہمی ممکن بنائیں گے، تو یہ بھی انصاف جو ہے وہ ناانصافی ہے کہ جب آپ کسی مجرم کو، سزا یافتہ مجرم کو جیلوں سے نکال کر ایک عدالتی فیصلے کے نتیجے میں انہیں جو ہے وہ باہر بھجوا دیں۔ اچھا، سوشل میڈیا کے اوپر پھر یہ ایک ڈیبیٹ بھی شروع ہوگی کہ شاید اب کچھ لوگ جسٹس اطہر من اللہ کی تعریف شروع ہو جائیں گے، لیکن انہیں یہ ساری باتیں جو ہے وہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کیا جسٹس اطہر من اللہ جو کہ جسٹس افتخار چودھری کے انتہائی قریب رہے ہیں، کچھ لوگوں نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ کیا جسٹس اطہر من اللہ جو ہے وہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر آنا چاہتے ہیں۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ ایک طرف تو جو ہے وہ یہ معاملہ ہے کہ وہ عمران خان کی تعریف کر رہے ہیں، لیکن دوسری طرف عمران خان جو بات کرتے ہیں کہ عدالتوں کو اصلاحات کرنی چاہیے، عدالتوں کو فیصلے آئین اور قانون کے مطابق دینے چاہیے، اور عدالتوں کو انصاف کا بول بالا کرنا چاہیے، لیکن نواز شریف کے معاملے میں جو ہے وہ اس طرح سے انصاف کا جو بول بالا ہے وہ نہیں ہوا، اور معاملہ جو تھا وہ سنگ بنیاد تھا۔ ڈسٹرکٹ کورٹس کی حوالے سے جو عدالتیں بنائی جا رہی ہیں، جن کے متعلق یہ کہا جا رہا تھا کہ ماضی میں کیونکہ اس قسم کا کوئی سٹیپ جو ہے وہ نہیں لیا گیا، وکلا کو بھی مشکلات کا سامنا تھا، سائلین کو بھی مشکلات کا سامنا تھا، بزنس سینٹر کے اندر عدالتیں بنا دی گئیں، وہاں پر وکلا کے چیمبرز بھی جو نہیں تھے، اور اس کے بعد جو ہے وکلا کی جانب سے مختلف جگہوں پر قبضے کے حوالے سے جو ہے وہ شکایات بھی سامنے آئی، جس میں جسٹس اطہر من اللہ نے جو ہے وہ یہ فیصلہ بھی دیا تھا ان کے جو ہے وہ قبضے ختم کرنے کے حوالے سے۔ تو اب انہوں نے عمران خان کی سارے معاملے کے اوپر تعریف کی کہ یہ جو ضلعی عدالتیں جو بننے جا رہی ہیں، یہ جو ایک پورا 93 عدالتوں کے سنگ بنیاد کے موقع پر یہ جو ایک تقریب منعقد ہوئی، اس میں ان کی جانب سے جو عمران خان کی تعریف کی گئی، وہاں پر موجود جو وکلا تھے اور جو صحافی برادری تھی، ان کے بھی کان کھڑے ہو گئے، اور وہ آپس میں سرگوشیاں کرتے ہوئے نظر آئے کہ جسٹس اطہر من اللہ، جن کے متعلق عام طور پر یہ خیال کیا جاتا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کے رہنماؤں کو جو ہے وہ کچھ ریلیف دیا، ایون جو ہے وہ نواز شریف کے معاملے کے اوپر بھی، تو اب جب کہ وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی تعریف کر رہے ہیں تو مستقبل کے حوالے سے ان کے کیا جو ارادے ہیں، کچھ لوگ یہ بات کرتے بھی نظر آئے کہ کیا وہ سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ جانا چاہتے ہیں، لیکن پھر یہ سوال بھی پیدا ہوا کہ ان کے سپریم کورٹ کے اندر جو جانا ہے اس میں کسی قسم کا کوئی کردار عمران خان کا تو ہو نہیں سکتا، وزیر اعظم پاکستان کا اس حوالے سے جو فیصلہ ہے وہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو سینئر ججز ہیں یا جو سپریم جوڈیشل کونسل ہے، معاف کیجیے گا، جو کہ سپریم جوڈیشل کمیشن ہے، انہوں نے جو ہے وہ اس حوالے سے فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن بہرحال یہ ایک اہم ترین بیان تھا، اور اس بیان کو لے کر سوشل میڈیا کے اوپر ابھی یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ 2-3 اہم ترین جو چیزیں ہیں وہ مان لی ہیں جسٹس اطہر من اللہ نے، جن کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ شاید وہ نواز لیگ کی طرف الائن ہیں، کہ ایک تو انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ عمران خان کا بڑا اہم اور کلیدی کردار تھا، اور دوسری طرف عمران خان نے بھی یہ بات کی کہ عدلیہ بحالی کی تحریک کے نتیجے میں جو نتائج حاصل ہونا چاہتے تھے وہ بدقسمتی سے پاکستان جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکا۔ جسٹس اطہر من اللہ کا بھی یہ خیال ہے، اور پھر دوسری جانب اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب آئندہ آنے والے دنوں میں اگر عمران خان اس حوالے سے اس ادھورے سفر کو مکمل کرنا چاہتے ہیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ اور عدلیہ جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ تو یہ تھی جناب تازہ ترین اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد